अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर में खुशामदीद। मैं हूँ मुदस्सर इकबाल। मैं हूँ आमना अकरम और मैं हूँ सहरिश जुहेब। ये सब भी होगा बुलेटिन में शामिल, लेकिन बुलेटिन का आगाज करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि पानी का बड़ा मसला आने वाला है। अभी से सूबे कहने लगे हैं कि हमारा पानी चोरी हो गया, आगे जाकर पानी का बहरान मजीद संगीन हो जाएगा। आलमी यौम माहौलियात की मरकजी तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म का कहना था कि अब पानी का मसला सामने आ रहा है जिसके बुरे असरात आ सकते हैं। पाकिस्तान, भारत समेत कई ममालिक मुतासिर होंगे। हमारे ग्लेशियर्स ग्लोबल वार्मिंग से पिघल रहे हैं, अगर तवज्जो नहीं दी तो बुरे असरात होंगे। माहौलियाती चैलेंजेस से निपटने के लिए हुकूमत अकेले कुछ नहीं कर सकती, कौम को मिलकर जंग जीतना होगी। मुल्क में देखते देखते जंगल तबाह हो गए, ज़मीनों पर कब्जा कर लिया गया, किसी को कोई फिक्र नहीं थी। 10 अरब दरख्त लगा लिए तो इसका असर मुल्क और इसकी मईशत पर होगा। उन्होंने मजीद कहा कि अमीर ममालिक आलमी हिद्दत से निपटने के लिए फंड्स फराहम करें। मैंने कई दुनिया के ऐसे मुल्क देखे हैं जिधर शुरू से ही उनके अंदर एक एहसास था कि हमने अपनी इन्वायरमेंट का ध्यान रखना है, लेकिन कई मुल्कों को इस चीज की बिल्कुल फिक्र नहीं हुई। हमारा मुल्क भी उनमें से एक है। जो पुराने हमारे जंगल थे, छांगा मांगा का बड़ा जंगल होता था, कुंदिया का मियावाली में बड़ा जंगल था, तो हमारे देखते देखते ये जंगल तबाह होने शुरू हुए और जंगलों के अंदर बड़े दरख्त कट गए, इंक्रोचमेंट हो गई, उनकी जमीनों के ऊपर लोगों ने कब्जे कर लिए और ये हमारे जंगल भी आहिस्ता आहिस्ता गए। हमारे दरियाओं को पलूट किया गया कि बेदर्दी से। ये 10 साल में दुनिया ने अपना कोर्स करेक्ट करना है कि पानी का बहुत बड़ा इशू आने वाला है दुनिया में। अभी से हमारे सूबे आपस में कहते हैं कि जी हमारा पानी चोरी हो गया, ये कहता हूं हमें कम पानी मिल रहा है। तो ये आगे जाके अगर हम अब से इसकी तैयारी नहीं करेंगे, इसके बहुत बड़े बुरे असरात आगे जाने लगे हैं। कई हम कंट्रोल कर सकते हैं, कई जब तक दुनिया इसके अंदर एक्शन नहीं लेती तो फिर भी हम इतना ज्यादा हमारी जितनी भी एफर्ट है उसका कम असर होगा। और हमारे जो ग्लेशियर्स हैं ये मुतासर हो रहे हैं ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। जिनका पानी डिपेंड करता है ग्लेशियर्स के ऊपर, उनके ऊपर बहुत बुरा इसका इफेक्ट जाएगा, जिसमें पाकिस्तान तो एक मुल्क है। हिंदुस्तान जो सारा उनके हिमालय से जो उनके ग्लेशियर से पानी आता है गैंजीज के अंदर, ब्रह्मपुत्र में, वो मुतासर होंगे। जब तक सारी कौम मिलके इस चीज का एहसास नहीं करेगी कि ये हम अपने बच्चों के लिए कर रहे हैं, तब तक हम कामयाब नहीं होंगे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का 10 अरब दरख्त लगाने का मंसूबा दुनिया भर में पाकिस्तान की पहचान बन गया। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस कहते हैं दुनिया के तमाम ममालिक को कुदरती माहौल की हिफाजत करना होगी। सदर वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम बॉरेक ब्रेंडे ने कहा कि क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान मंसूबा काबिल तारीफ है। चीनी सफ़ीर ने पाकिस्तान के बिलियन ट्रिलियन मंसूबे को माहौल की बेहतरी के लिए बेहतरीन कदम करार दिया। पाकिस्तान के लिए बड़ा एजाज। पाकिस्तान की मेजबानी में आलमी यौम माहौलियात की तकरीब से खिताब में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का कहना था कि दुनिया के तमाम ममालिक को मिलकर कुदरती माहौल की हिफाजत करना होगी। आलमी हिद्दत के खतरात से दुनिया को बचाना होगा। We still have time to reverse the damage we have done. That is why on this World Environment Day we are launching the United Nations Decade on Ecosystem Restoration. This global movement will bring together governments, businesses, civil society and private citizens in an unprecedented effort to heal the earth. वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के सदर ने तकरीब से खिताब में कहा कि माहौलियाती तब्दीलियों से निपटने के तमाम इक़दामात को सराहना चाहिए। हमें अपनी नस्लों को बेहतरीन और पाक साफ माहौल फराहम करना होगा। इस सिलसिले में क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान का मंसूबा निहायत काबिल तारीफ है। Must realize that we do this not to save the planet per se, but to save ourselves. Our economy is embedded in our society, which in turn is embedded within the biosphere. तकरीब से खिताब में चीनी सफ़ीर ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दामात काबिल तहसीन हैं। बिलियन ट्री मंसूबा बिलाशुबा माहौल दोस्त मंसूबा है। I wish to extend hearty congratulations to the government and the people of Pakistan and convey sincere greetings to the world leaders and heads of UN agencies. तकरीब से अक़वाम मुत्तहिदा के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने भी खिताब किया। उन्होंने दुनिया से आलूदगी के खात्मे के इक़दामात उठाने पर जोर दिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं अपोजिशन तिनकों की तरह बिखरी हुई है। मौलाना निकाह करवाएं, सियासत उनके बस की बात नहीं है। मरियम नवाज ने अपनी पार्टी पीपल्स पार्टी के हवाले कर दी थी। मरियम शहबाज शरीफ का झगड़ा ख़त्म हो जाए तो बताएं उनकी क्या पॉलिसी है। मौलाना बिलावल और मरियम का क़िबला एक दूसरे से अलग है। अदालती और इलेक्शन इस्लाहात में अपोजिशन अपना किरदार अदा करे।
مریم نواز نے PMLN پیپلز پارٹی کے حوالے کر دی تھی، وہ تو بعد میں مجھے لگتا ہے کہ کوئی طلاق ہو گئی، ادروائز تو دونوں بیاہ کے ایک دوسرے کے گھر چلے گئے تھے، بٹا سٹا ہو گیا تھا، لیکن وہ انفارچونیٹلی میرا خیال ہے کوئی بات بنی نہیں ہے اور دلہن ناراض ہو کے واپس چلے گئے ہیں اور وہ واپس چلے گئے ہیں۔ ہم تو چاہتے تھے کہ یہ شادی چلتی رہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ مولانا صاحب کے جو چھوہارے تھے وہ اتنے تگڑے نہیں تھے کہ شادی برقرار رہتی۔ ویسے بھی جو ہے ان کے لیے اچھا ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کا اصل کام بھی یہی ہے، وہ نکاح وغیرہ کرایا کریں، سیاست تو ان کے کام کا نہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب اور مریم نواز کا آپس کا جھگڑا ختم ہو تو پھر PMLN کو فیصلہ کرے کہ ان کی آخر پالیسی کیا ہے۔ اس طرح سے پیپلز پارٹی میں بلاول بھٹو صاحب کا اور علی فریال کی پالیسیاں آپس میں جڑی تو پھر وہ فیصلہ کریں گے کہ پیپلز پارٹی کی پالیسی کیا ہے، اور پھر جب یہ دونوں کلیئر ہو جائیں گے تو پھر فضل الرحمان صاحب کی سمجھ آئے گی کہ وہ کیا چاہتے ہیں، کیونکہ ان تینوں کا قبلہ جو ہے وہ ایک دوسرے سے مختلف ہے، کسی کو کسی کی سمجھ نہیں آ رہی، پارٹیز کے اندر لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کس کو فالو کرنا ہے کس کو فالو نہیں کرنا، ایک بکھری ہوئی تنکوں کی طرح بکھری ہوئی اپوزیشن ہے اس وقت۔ PDM ایک غیر فطری اتحاد ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی ملتان میں میڈیا سے بات چیت، کہا PDM کو کہوں گا کہ آگ لگ گئی تمہارے اتحاد کو ملتان کے چراغ سے۔ PDM کا قبلہ ایک نہیں مگر مقصد یہ ہے کہ بند گلی سے فرار کا راستہ مل جائے۔ سندھ میں گورننس کے مسئلے سے توجہ ہٹانے کے لیے پانی کا مسئلہ چھیڑا جا رہا ہے۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے اندر بھی تقسیم ہے۔ صوبائی اور وفاقی بجٹ آرام سے پاس ہو جائے گا۔ ترین گروپ بجٹ کی منظوری پر کوئی رکاوٹ نہیں ڈالے گا۔ عمران خان کا مافیا کے خلاف واضح موقف ہے کہ ان کا کہنا ہے اپنا ہے یا پرایا ہے، احتساب ہوگا۔ PDM کے اتحاد کو آگ لگ گئی ملتان کی چراغ سے۔ مختلف الخیال، نظریہ ایک نہیں، سوچ ایک نہیں، منشور ایک نہیں، نشان ایک نہیں، قبلہ ایک نہیں، لیکن مقصد ایک ہے، اور مقصد کیا تھا؟ کہیں بند گلی سے فرار کا راستہ مل جائے۔ مجھے یقین ہے جو بھی PTI کا ساتھی ہے، بلے کے نشان پہ منتخب ہوا ہے یا آزاد حیثیت میں منتخب ہو کر تحریک انصاف میں شامل ہوا ہے، وہ عمران خان کی قیادت پر متفق ہے، اور وہ عمران خان کے موقف کو تسلیم کرتے ہوئے انشاءاللہ بجٹ پہ ووٹ دیں گے۔ اپنے اصولی موقف پر قائم رہنا چاہیے اور کسی خوف و خطر سے بالاتر ہو کر اپنا موقف پیش کرنا چاہیے۔ وزیر اعظم اور صدر پاکستان کا ہوتا ہے، رائے ونڈ یا نواب شاہ کا نہیں۔ بلاول بھٹو اسی طرف ہدف رہنے دیں جو ہدف ہے۔ نون لیگ پنجاب کے صدر رانا ثناء اللہ کا بلاول بھٹو کو جواب، کہا ہمارا پیپلز پارٹی کے ساتھ نکاح ہوا ہی نہیں تھا۔ پیپلز پارٹی، نون لیگ اور JUIF آزاد جماعتیں ہیں۔ حکومت سے جان چھڑانے کا ایک نکاتی ایجنڈے پر ان میں اتفاق ہوا تھا۔ پیپلز پارٹی سمیت سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر بجٹ میں عوام دشمن فیصلے نہیں ہونے دیں گے۔ بیانیہ نون لیگ کا چلے گا، ہماری جمہوری جماعت ہے، ہر فیصلہ نواز شریف کا ہوتا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کسی بھی دن نئے الیکشن کا اعلان کر سکتے ہیں۔ حکومت ریت کی دیوار ہے، گرے ہوئے کو گرانے کی ضرورت نہیں۔ 2023 میں الیکشن ہوئے تو گھروں سے نہیں نکل سکیں گے۔ رائے ونڈ کا نہ کوئی وزیر اعظم ہے، نہ نواب شاہ کا کوئی صدر ہے۔ وزیر اعظم تو پاکستان کا ہوتا ہے اور صدر بھی پاکستان کا ہوتا ہے۔ تو جہاں تک بلاول بھٹو زرداری صاحب کی بات ہے، جب وہ گئے تھے میاں نواز شریف صاحب کو ملنے کے لیے جیل میں، تو جتنا بھرپور اور مدلل کیس انہوں نے لڑا تھا میاں نواز شریف کا کہ انہیں باہر بھیجا جانا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی ہمارا ہدف نہیں ہے، ہمارا جو ہدف ہے ہمیں اسی طرف آپ جو ہے نا وہ رہنے دیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی اور PMLN اور JUIF وہ ایک انڈیپینڈنٹ سیاسی جماعتیں ہیں۔ ان کا ایک سنگل پوائنٹ اس حکومت سے، اس ملک کی، اس قوم کی جو ہے وہ جان چھڑائی جائے۔ بیانیہ جو ہے وہ PMLN کا چلے گا۔ PMLN ایک جمہوری جماعت ہے۔ آپ ریت کی دیوار ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ جو ہے وہ گر جائیں گے، بلکہ آپ گرے ہوئے ہیں۔ ہمیں کسی کو جو ہے وہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارا پورا اعتماد جو ہے وہ اللہ کے فضل سے عوام پہ ہے۔